अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अल्लाहु रब्बु मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। नहनु इबादु मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। किताब का नाम सीरत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है और मुसन्निफ हजरत शेखुल हदीस अल्लामा मुस्तफ़ा आज़मी रहमतुल्लाह अलैह। आवाज़ नाजी सैयद शब्बीर आलम साबरी। उम्मे ऐमन। जब हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत हलीमा के घर से मक्का मुकर्रमा पहुंच गए और अपनी वालिदा मोहतरमा के पास रहने लगे तो हजरत उम्मे ऐमन, जो आपके वालिद माजिद की बांदी थीं, आपकी खातिरदारी और खिदमत गुजारी में दिन रात जी जान से मसरूफ रहने लगी। उम्मे ऐमन का नाम बरकत है। यह आपको आपके वालिद से मिरास में मिली थी। यही आपको खाना खिलाती थी, कपड़े पहनाती थी, आपके कपड़े धोया करती थी। आपने अपने आज़ाद करदा गुलाम हजरत ज़ैद बिन हारिसा से इनका निकाह कर दिया था, जिनसे हजरत उसामा बिन ज़ैद पैदा हुए। बचपन की अदाएं। हजरत हलीमा रज़ियल्लाहु तआला का बयान है कि आपका गहवारा यानी झूला फरिश्तों के हिलाने से हिलता था और आप बचपन में चांद की तरफ उंगली उठाकर इशारा फरमाते थे तो चांद आपकी उंगली के इशारों पर हरकत करता था। जब आपकी जुबान खुली तो सबसे पहले अव्वल जो कलाम आपके जुबान मुबारक से निकला वो ये था, अल्लाहु अकबर अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन सुबहानल्लाह व बुकरतुम व असीला। बच्चों की आदत के मुताबिक कभी भी आपने कपड़ों में बोलो बराज नहीं फरमाया, बल्कि हमेशा एक मुअय्यन वक्त पर रफा हाजत फरमाते। अगर कभी आपकी शर्मगाह खुल जाती तो आप रो रो कर फरियाद करते और जब तक शर्मगाह न छुप जाती आपको चैन और करार नहीं आता था। और अगर शर्मगाह छुपाने में मुझसे कुछ ताखिर हो जाती तो गैब से कोई आपकी शर्मगाह छुपा देता। जब आप अपने पांव पर चलने के काबिल हुए तो बाहर निकलकर बच्चों को खेलते हुए देखते, मगर खुद खेल कूद में शरीक नहीं होते थे। लड़के आपको खेलने के लिए बुलाते तो आप फरमाते कि मैं खेलने के लिए नहीं पैदा किया गया हूँ। मदारजुन नबूवत जिल्द नंबर 2 सफ़ा नंबर 21। हजरत आमना की वफात। हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र शरीफ जब 6 बरस की हो गई तो आपकी वालिदा माजिदा आपको साथ लेकर मदीना मुनव्वरा आपके दादा के ननिहाल बनु अदी बिन नजार में रिश्तेदारों की मुलाकात या अपने शौहर की कब्र की ज़ियारत के लिए तशरीफ़ ले गईं। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालिद माजिद की बांदी उम्मे ऐमन भी इस सफ़र में आपके साथ थीं। वहां से वापसी पर अबवा नामी गांव में हजरत बीबी आमना की वफात हो गई और वो वहीं मदफून हुई। वालिद माजिद का साया तो विलादत से पहले ही उठ चुका था। अब वालिदा माजिदा की आगोश शफकत का खात्मा भी हो गया, लेकिन हजरत बीबी आमना का यह दुर्रे यतीम जिस आगोश रहमत में परवरिश पाकर परवान चढ़ने वाला है वो उन सब ज़ाहिरी असबाब तरबियत से बेनियाज है। हजरत बीबी आमना की वफात के बाद हजरत उम्मे ऐमन आपको मक्का मुकर्रमा लाई और आपके दादा अब्दुल मुत्तलिब के सपुर्द किया और दादा ने आपको अपने आगोश तरबियत में इंतहाई शफकत व मोहब्बत के साथ परवरिश किया। हजरत उम्मे ऐमन आपकी खिदमत करती रहीं। जब आपकी उम्र शरीफ 8 बरस की हो गई तो आपके दादा अब्दुल मुत्तलिब का भी इंतकाल हो गया। अबू तालिब के पास। अब्दुल मुत्तलिब की वफात के बाद आपके चचा अबू तालिब ने आपकी अपनी आगोश तरबियत में ले लिया और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नेक खसलतों और दिल लुभा देने वाली बचपन की प्यारी प्यारी अदाओं ने अबू तालिब को आपका ऐसा गर्विदा बना दिया कि मकान के अंदर और बाहर हर वक्त आपको अपने साथ ही रखते, अपने साथ खिलाते पिलाते, अपने पास ही आपका बिस्तर बिछाते और एक लम्हा के लिए भी कभी अपने नजरों से ओझल नहीं होने देते थे। अबू तालिब का बयान है कि मैंने कभी भी नहीं देखा कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी वक्त भी कोई झूठ बोले हों
یا کبھی کسی کو دھوکہ دیا ہو یا کبھی کسی کو کوئی ایذا پہنچائی ہو یا بیہودہ لڑکوں کے پاس کھیلنے کے لیے گئے ہوں یا کبھی کوئی خلاف تہذیب بات کی ہو، ہمیشہ انتہائی خوش اخلاق، نیک اعتبار، نرم گفتار، بلند کردار اور اعلیٰ درجہ کے پارسا اور پرہیزگار رہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا سے بارش۔ ایک مرتبہ ملک عرب میں انتہائی خوفناک قحط پڑ گیا۔ اہل مکہ نے بتوں سے فریاد کرنے کا ارادہ کیا، مگر ایک حسین و جمیل بوڑھے نے مکہ والوں سے کہا کہ اے اہل مکہ، ہمارے اندر ابو طالب موجود ہیں جو بانی کعبہ حضرت ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام کی نسل سے ہیں اور کعبہ کے متولی اور سجادہ نشیں بھی ہیں۔ ہمیں ان کے پاس چل کر دعا کی درخواست کرنی چاہیے۔ چنانچہ سرداران عرب ابو طالب کی خدمت میں حاضر ہوئے اور فریاد کرنے لگے کہ اے ابو طالب، قحط کی آگ نے سارے عرب کو جھلس کر رکھ دیا ہے۔ جانور گھاس پانی کے لیے ترس رہے ہیں اور انسان دانہ پانی نہ ملنے سے تڑپ تڑپ کر دم توڑ رہے ہیں۔ قافلوں کی آمد و رفت بند ہو چکی ہے اور ہر طرف بربادی و ویرانی کا دورہ ہے۔ آپ بارش کے لیے دعا کیجیے۔ اہل عرب کی فریاد سن کر ابو طالب کا دل بھر آیا اور حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے ساتھ لے کر حرم کعبہ میں گئے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو دیوار کعبہ سے ٹیک لگا کر بیٹھا دیا اور دعا مانگنے میں مشغول ہو گئے۔ درمیان دعا میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی انگشت مبارک کو آسمان کی طرف اٹھا دیا۔ ایک دم چاروں طرف سے بدلیاں نمودار ہوئیں اور فوراً ہی اس زور کا بالان رحمت برسا کہ عرب کی سرزمین سیراب ہو گئی۔ جنگلوں اور میدانوں میں ہر طرف پانی ہی پانی نظر آنے لگا۔ چٹیل میدانوں کی زمینیں سرسبز و شاداب ہو گئیں۔ قحط دفع ہو گیا اور کال کٹ گیا اور سارا عرب خوشحال اور نہال ہو گیا۔ چنانچہ ابو طالب نے اپنے اس طویل قصیدہ میں، جس کو انہوں نے حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی مدح میں نظم کیا ہے، اس واقعہ کو ایک شعر میں اس طرح ذکر کیا ہے کہ اردو میں ترجمہ ہے، یعنی وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم ایسے گورے رنگ والے ہیں کہ ان کے رخ انور کے ذریعہ بدلی سے بارش طلب کی جاتی ہے۔ وہ یتیموں کا ٹھکانہ اور بیواؤں کے نگہبان ہیں۔ زرقانی علی المواہب، جلد نمبر 1، صفحہ نمبر 190۔ امی لقب۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کا لقب امی ہے۔ اس لفظ کے دو معنی ہیں، یا تو یہ ام القریٰ کی طرف نسبت ہے۔ ام القریٰ مکہ مکرمہ کا لقب ہے، لہذا امی کے معنی مکہ مکرمہ کے رہنے والے، یا امی کے یہ معنی ہے کہ آپ نے دنیا میں کسی انسان سے لکھنا پڑھنا نہیں سیکھا۔ یہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کا بہت ہی عظیم الشان معاوضہ ہے کہ دنیا میں کسی نے بھی آپ کو نہیں پڑھایا لکھایا، مگر خداوند قدوس نے آپ کو اس قدر علم عطا فرمایا کہ آپ کا سینہ اولین و آخرین کے علوم و معارف کا خزینہ بن گیا اور آپ پر ایسی کتاب نازل ہوئی کہ جس کی شان ہر چیز کا روشن بیان ہے۔ حضرت مولانا جامی علیہ رحمہ نے کیا خوب فرمایا ہے کہ ترجمہ، یعنی میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نہ کبھی مکتب میں گئے، نہ لکھنا سیکھا، مگر اپنے چشم و ابرو کے اشارہ سے سینکڑوں مدرسوں کو سبق پڑھا دیا۔ ظاہر ہے کہ جس کا استاد اور تعلیم دینے والا خلاق عالم جل جلالہ ہو، بھلا اس کو کسی اور استاد سے تعلیم حاصل کرنے کی کیا ضرورت ہوگی؟ آپ کے امی لقب ہونے کا حقیقی راز کیا ہے؟ اس کو تو خداوند علام الغیوب کے سوا اور کون بتا سکتا ہے، لیکن بظاہر اس میں چند حکمتیں اور فوائد معلوم ہوتے ہیں۔ اول یہ کہ تمام دنیا کو علم و حکمت سکھانے والے حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم ہوں اور آپ کا استاد صرف خداوند عالم ہی ہو، کوئی انسان آپ کا استاد نہ ہو، تاکہ کبھی کوئی یہ نہ کہہ سکے کہ پیغمبر تو میرا پڑھایا ہوا شاگرد ہے۔ دوم یہ کہ کوئی شخص کبھی یہ خیال نہ کر سکے کہ فلاں آدمی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا استاد تھا تو شاید وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ علم والا ہوگا۔
सोम। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में कोई यह वहम भी न कर सके कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चूंकि पढ़े लिखे आदमी थे, इसलिए इसलिए इन्होंने खुद ही कुरान की आयतों को अपनी तरफ से बनाकर पेश किया है और कुरान इन्हीं का बनाया हुआ कलाम है। चहारुम, जब हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम सारी दुनिया को किताब व हिकमत की तालीम दी तो कोई यह न कह सके कि पहली और पुरानी किताबों को देख देख कर इस किस्म की अनमोल और इनकलाब आफरी तालीमात दुनिया के सामने पेश कर रहे हैं। पंजम, अगर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कोई उस्ताद होता तो आपको इसकी ताजीम करनी पड़ती। हालांकि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खालिक कायनात ने इसलिए पैदा फरमाया था कि सारा आलम आपकी ताजीम करे, इसलिए हजरत हक जल शानहू ने इसको गवारा नहीं फरमाया कि मेरा महबूब किसी के आगे जानवे तलमुस तय करे और कोई इसका उस्ताद हो। वल्लाह ताला आलम। बाकी अगले एपिसोड में। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। खुदा हाफिज।